अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरा पहला तासर हैरत थी, बल्कि रुकिए मैं सदमे में चला गया था। आप ख़ुद सोचिए, जिस शख्स ने मुसलसल 30 साल डिसिप्लिन में ज़िंदगी गुजारी हो, खाने में एहतियात की हो, हफ्ते में 5 दिन एक्सरसाइज करता हो, पूरी ज़िंदगी सिगरेट ना पिया हो, शराब ना पीता हो, स्ट्रेस से बचने की कोशिश भी करता हो, एक लम्हा ज़ाया ना करता हो और रोज़ाना 2 बार सोता हो, रात 7 घंटे और 1.5 घंटा दिन में कैलूला, मेडिकल टेस्ट जिसके सारे ठीक हों, शुगर के मर्ज़ को 35 साल हो चुके हों, लेकिन 6 महीने के टेस्ट यानी HbA1c में शुगर हमेशा 6 से नीचे आती हो, ट्राइग्लिसराइड 53 हो और कोलेस्ट्रॉल किसी भी दवा के बगैर 190 हो, जो दिन में सिर्फ एक चपाती खाता हो और वो भी मल्टीग्रेन, सब्जियां, फ्रूट, मछली और थोड़ा सा गोश्त खुराक हो, डिनर रात 7:30 बजे कर लेता हो, और जिसने ज़िंदगी अच्छे बच्चों की तरह गुजारी हो, उसे जब डॉक्टर बताएगा कि आपके दिल की 3 शरियानें बंद हैं, तो उसका पहला तासर क्या होगा? क्या उसे हैरत नहीं होगी? क्या वो सदमे में नहीं जाएगा? मेरे साथ भी यही हुआ। मैं डॉक्टर को हैरत से देखने लगा और फिर सदमे में चला गया। मुझसे डॉक्टर ने पूछा कि क्या आपको कभी दिल पर बोझ महसूस हुआ या सांस चढ़ा? मैंने उसे बताया कि मैं आज भी एक्सरसाइज करके आया हूँ और 3 मंजिल की सीढ़ियाँ चढ़कर आपके क्लिनिक आया हूँ। दिल पर कभी बोझ या दर्द महसूस नहीं हुआ। हाँ, अलबत्ता कभी कभार स्ट्रेस में दिल पर पत्थर सा महसूस होता है, लेकिन वो भी एक्सरसाइज के बाद ठीक हो जाता है। डॉक्टर का जवाब था, हैरत है, फिर ये कैसे हो गया? मैं भी अपने आप से यही सवाल पूछ रहा था। ज़िंदगी के इस मोड़ पर अक्सर लोग अपने आप से यही सवाल करते हैं, वाई मी? इसका सीधा साधा जवाब होता है, वाई मी नॉट। दुनिया में जब लोग रोज़ दिल और दिमाग फेल होने से मरते हैं, जब डॉक्टर भी बीमार होकर फौत हो जाते हैं, स्पोर्ट्समैन ग्राउंड में गिरकर जान दे देते हैं और साइकिल सवार, तैराक और पायलट चंद सेकंड में दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, तो फिर वाई मी नॉट? मैं क्यों नहीं हो सकता? क्या मैं इंसान नहीं हूँ? क्या मैं लोहे का बना हुआ हूँ, या मैं अल्लाह ताला से 1000 साल की सेहतमंद ज़िंदगी लिखवा कर आया हूँ? दुनिया से जब सब ने रुखसत हो जाना है, तो फिर मैं क्यों नहीं होऊंगा? लिहाजा ये सवाल बनता ही नहीं, मेरा भी नहीं बनता था। चुनाचे मैंने इस सवाल को झटक कर अपने आप से असल सवाल किया। मैंने खुद से पूछा, अल्लाह ताला ने तुम्हें जितनी ज़िंदगी दी थी, तुमने वो कैसे गुजारी? तुमने वो उम्र कहीं ज़ाया तो नहीं कर दी? अल्लाह का लाख लाख करम है, मैं इस मामले में खुश नसीब हूँ। मेरी ज़िंदगी का कोई लम्हा ज़ाया नहीं हुआ। किताबें पढ़ने का शौक़ था, हज़ारों किताबें पढ़ गया, आज भी पढ़ता हूँ। सफ़र का शौक़ था, आधी दुनिया देख ली। माली खुशहाली के लिए दर्जनों बिज़नेस किए। अल्लाह ताला ने इनमें भी बरकत डाल दी और हमेशा ऊपर वाला हाथ बनाया। सहाफ़त में हादसाती तौर पर नहीं आया था, यूनिवर्सिटी में बाकायदा पढ़कर, बल्कि पहली पोजीशन लेकर गोल्ड मेडल के साथ आया। 32 साल से वर्किंग जर्नलिस्ट हूँ, 28 साल से कॉलम लिख रहा हूँ और 17 साल से मुसलसल शो कर रहा हूँ। 27 साल की उम्र में बेस्ट कॉलमिस्ट का एवार्ड मिल गया था। हुकूमत ने सितारा इम्तियाज़ भी दे दिया और इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर, मैंने यहाँ से MA किया था, ने PhD की एजाज़ी डिग्री भी दे दी। मैं शायद यूनिवर्सिटी की तारीख़ का चौथा शख्स हूँ जिसे इस एज़ाज़ से नवाजा गया। अल्लाह ताला ने सोशल मीडिया पर भी काम करने का मौका दिया और उससे भी इज़्ज़त और रिज़्क़ में इजाफ़ा हुआ। 27 साल से ट्रेनिंग का काम कर रहा हूँ, बिज़नेस ट्रेनिंग देता हूँ, हज़ारों क्लाइंट्स हैं, 2-2 माह की एडवांस बुकिंग चल रही है, और ये सब माशाल्लाह एक ज़िंदगी में किया। अल्लाह ताला ने औलाद भी बहुत अच्छी दी। बेटे अपना काम कर रहे हैं और जवानी में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बेटी पार्सन्स न्यूयॉर्क में पढ़ रही है। ये फ़ैशन का दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है। मास्टर क्लास में पूरी दुनिया से 20 तालिबे इल्म लिए जाते हैं, ये उनमें शामिल है, और ये इदारे की 100 साल की तारीख़ की तीसरी पाकिस्तानी स्टूडेंट है। दूसरी मेडिकल कॉलेज में है और ये भी हमेशा पोजीशन होल्डर रही। अल्लाह ताला ने वालदैन और बहन भाइयों की खिदमत का मौका भी दिया, ये फ़राइज़ भी पूरे हो गए। चुनाचे
زندگی سے اور کیا چاہیے؟ یہ اگر اب ختم ہو بھی جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ انسان اگر بستر کے بجائے چلتے پھرتے بھاگتے دوڑتے فوت ہو جائے تو اس سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ سوچ کر بڑا سہارا ملا۔ میرے والد کا 85 سال کی عمر میں انتقال ہوا۔ وہ کہا کرتے تھے کہ میں صحت مند تھا، میں نے 75 سال تک ایک گولی نہیں کھائی، لیکن پھر مجھ سے ایک غلطی ہو گئی، میں نے ٹیسٹ کرا لیے، اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے میں ڈاکٹروں اور میڈیکل سٹور سے باہر نہیں نکل سکا۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میں 6 ماہ بعد ٹیسٹ کراتا رہتا ہوں۔ مئی میں سارے بلڈ ٹیسٹ کرائے، سب شاندار تھے۔ 3 سال قبل دل کا معائنہ بھی کرایا تھا، اس وقت یہ بھی ٹھیک تھا۔ جون میں سوچا کہ دل کے ٹیسٹ دوبارہ کرا لیتا ہوں۔ ای سی جی کرائی تو ٹھیک تھی، ایکو کرائی تو یہ بھی نارمل تھی۔ ای ٹی ٹی شروع کی، مشین پر چلنا شروع کیا تو 12 منٹ تک کچھ نہیں ہوا، لیکن پھر سانس پھولنا شروع ہو گئی۔ اس وقت ای سی جی میں تبدیلیاں آنے لگیں۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ کا دل نارمل نہیں ہے، ای ٹی ٹی کی رپورٹ ٹھیک نہیں ہے۔ شام کو رپورٹ آئی تو ڈاکٹر نے کہا کہ فوراً اینجیوگرافی کرائیں اور ذہنی طور پر بائی پاس کے لیے بھی تیار ہو جائیں۔ یہ 2 لفظ بم بن کر گرے۔ میں پورا ہفتہ شوق میں رہا۔ دل میں کبھی درد نہیں ہوا تھا، لیکن رپورٹ کے بعد دل پر مسلسل بوجھ اور درد رہنے لگا۔ میں اینجیوگرافی سے گھبرا رہا تھا۔ جم میں بھی جس شخص کو بتایا وہ حیران ہو گیا۔ اس رپورٹ کے باوجود جم میں کارڈیو کی اور 140 تک ہارٹ ریٹ چلا گیا اور مشین سے زندہ سلامت نیچے آ گیا، لیکن شوق اس کے باوجود تھا۔ ڈاکٹروں اور دوستوں سے مشورے شروع کر دیے تو 2 چیزیں سامنے آئیں۔ اول، ہر دوسرے شخص کے دل میں سٹنٹ ہیں اور یہ آدھ گھنٹے کا نارمل سا پروسیجر ہوتا ہے۔ کلائی یا ران کی بڑی نس کاٹ کر تار، کیمرہ اور نالی دل تک پہنچائی جاتی ہے، بلاکیج چیک کی جاتی ہے اور اس کے بعد سٹنٹ ڈال دیے جاتے ہیں۔ مریض کو 1 دن ہسپتال رکھا جاتا ہے اور وہ اگلے دن معمول کے کام شروع کر دیتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ تصویر کا ایک رخ تھا، یہ نارمل تھا، لیکن دوسرا رخ ہولناک تھا۔ اس رخ کے مطابق ڈاکٹر اکثر اوقات بلا وجہ اور بلا ضرورت سٹنٹ ڈال دیتے ہیں، اور یہ سٹنٹ بھی معیاری نہیں ہوتے۔ ڈاکٹر اعلیٰ درجے کے سٹنٹ کے پیسے وصول کر کے غیر معیاری سٹنٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ پہلو خوفناک تھا۔ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھے ڈاکٹر دوست بھی دے رکھے ہیں۔ میں نے ان سے مشورہ کیا، 2 کارڈیالوجسٹ ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ تم فکر نہ کرو، ہم اپنی نگرانی میں پروسیجر کرائیں گے، اگر سٹنٹ کی ضرورت ہوئی تو ڈلوائیں گے، اور اگر ان کے بغیر گزارا ممکن ہوا تو سٹنٹ نہیں ڈلوائیں گے، اور اگر خدا نخواستہ بائی پاس کی ضرورت ہوئی تو پھر کسی بہت اچھے سرجن سے کرائیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ بائی پاس کے لفظ سے مجھے ہول اٹھنے لگتے تھے۔ میں اینجیوگرافی سے قبل سی ٹی اینجیو سکین بھی کرانا چاہتا تھا، لیکن میرے ڈاکٹر دوست اس کے لیے رضامند نہیں تھے۔ ان کا خیال تھا کہ سی ٹی سکین کے بعد بھی اینجیوگرافی کرانا پڑے گی، بار بار تابکاری سے گزرنا مناسب نہیں ہے، لیکن میں نے ان کو بتائے بغیر سی ٹی اینجیو سکین کرا لیا۔ اس میں بھی اینجیوگرافی اور بائی پاس کی ایڈوائس آ گئی۔ میں مزید پریشان ہو گیا۔ میں نے اس وقت تک اپنی فیملی کو نہیں بتایا تھا۔ میری والدہ بہت حساس ہیں، میں نے یہ خبر ہر صورت ان سے چھپانا تھی۔ بچے مجھ سے بے انتہا پیار کرتے ہیں، میں انہیں بھی صدمے سے بچانا چاہتا تھا، چنانچہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ میرے ایک دوست نے اس دوران ملک ریاض صاحب کو بتا دیا۔ ان کا دبئی سے فون آ گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اینجیوگرافی سے بالکل نہ گھبراؤ، میں 3 مرتبہ کرا چکا ہوں، یہ بہت آسان ہے۔ ان کا دوسرا مشورہ تھا کہ تم نے یہ پروسیجر صرف پاکستان سے کرانا ہے، دبئی یا لندن کے بارے میں سوچنا تک نہیں، یہ کسائیوں کی دکانیں ہیں اور یہ لوگ تمہیں اٹھنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے۔ اور تیسرا، اینجیوگرافی سے پہلے تم میرے پاس دبئی آ جاؤ، 2-3 دن میرے ساتھ رہو گے اور پھر علاج کراؤ گے۔ میں نے اس کی وجہ پوچھی تو ان کا کہنا تھا کہ میرا ڈاکٹروں کا تم سے زیادہ تجربہ ہے، لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ تم کسی کی بات نہ سنو، سیدھا میرے پاس آ جاؤ، ہم گپ لگائیں گے، گھومیں گے پھریں گے اور پھر اینجیوگرافی کا فیصلہ کریں گے۔ میں نے اپنے ڈاکٹر دوست سے مشورہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بالکل سفر نہ کرنا، تمہیں راستے میں ہارٹ اٹیک ہو جائے گا۔ میں مزید خوف زدہ ہو گیا، لیکن میں نے اس کے باوجود
والدہ کو بہن کے پاس بھجوایا اور خود دبئی بھاگ گیا۔